ہمیں ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान ने भी ज्वाइन किया है। ब्रिगेडियर साहब, इसमें यकीनी तौर पे पाक फौज को भी बड़ा क्रेडिट दिया जा रहा है इस पूरे दिफाई मुआहिदे के अंदर। जी हाँ, देखें इसमें जो कलीदी किरदार है वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का है। अगर आपको याद हो कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जो मिलिट्री डिप्लोमेसी, देखें हमेशा जब भी मिलिट्री डिप्लोमेसी होती है वो कंटिन्यू रहती है, गवर्नमेंट चेंज होती रहती है लेकिन मिलिट्री टू मिलिट्री रिलेशन इंटैक्ट रहते हैं। जिस तरीके से हमारे यूनाइटेड स्टेट के साथ या सेंटकॉम के साथ हमारे ताल्लुकात रहे हैं और जिस तरीके से हमने देखा कि जनरल कुरेला जिस तरह उन्हें सेनेट कमेटी के सामने फॉर्मर जो कमांडर से पेश हुए तो ही सेड कि पाकिस्तान इज ए फिनोमिनल पार्टनर। तो इसके अलावा देखिए फील्ड मार्शल की जो मुलाकात जून में हुई प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, और फिर उसके वो देखे ना, जब आप बहादुरी दिखाते हैं, जब आप जीतते हैं और अपना आप को मनवा लेते हैं, आपको अपना रेलेवेंस एस्टेब्लिश करते हैं, तो फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी आपको इस तरह इज्जत और एहतराम देती है। तो सिमिलरली सऊदी अरब के साथ तो हमारा बड़े एक हिस्टोरिक ताल्लुकात हैं राइट फ्रॉम 1947 से, जब से हम आज़ाद हुए हैं, और 1981 में एक अंडरस्टैंडिंग हमारी ऑलरेडी उनके साथ चल रही थी। लेकिन अब जो मौजूदा जो एग्रीमेंट हुआ है इसमें इनका बड़ा क्लियरी किरदार है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का। और देखें इससे मेरे ख्याल में तारीखी और एक संग मील में कह सकता हूँ, और इट इज स्टार्ट ऑफ ए रेवोल्यूशनरी एग्रीमेंट है और गैर मामूली है। और खित्ते के अंदर, दुनिया के अंदर आप देखें कि इजराइल में वह थलथली मची होगी, इंडिया में रात को लोगों को नींद नहीं आएगी। अगले आप देखेंगे जिस तरह के वहां से अभी इस पे बहस मुबाहिसे स्टार्ट होंगे। सो पाकिस्तान की स्ट्रेंथ बढ़ गई है, पाकिस्तान कन्वेंशनली उन्होंने अपना आप को साबित किया, और जिस तरीके से हम अपनी जिस तरीके डिलीवर किया है मार्के हक में, बुनियाद मरसूस में, अब सऊदी जब आपके साथ होंगे आपकी इकोनॉमिक रिवाइवल होगी, आपकी जो सपोर्ट होगी। आप देखें इस वक्त सऊदी के पास लेटेस्ट एयरक्राफ्ट है, जिस तरह आज प्राइम मिनिस्टर गए थे 15 ने इनको एस्कॉर्ट किया, उनके पास लेटेस्ट एयर डिफेंस सिस्टम है। तो ये चीजें कल पाकिस्तान के मदद के साथ खड़े होंगे, इसी तरह हम सऊदी की मदद के लिए खड़े होंगे। तो दैट इज द मैटर जो इससे आप देख लें कि इससे एक मैसेज जाएगा कि हम खित्ते में भी अमन चाहते हैं, मिडिल ईस्ट में भी अमन चाहते हैं, दुनिया में आलमी अमन के लिए भी अपना किरदार हम अदा करना चाहते हैं, बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ सॉवरेनिटी एंड टेरिटोरियल इंटीग्रिटी ऑफ पाकिस्तान, नो सऊदी अरब। तो एक अच्छा मैसेज गया है मुस्लिम ममालिक में, उनको बहुत एतमाद होगा, उनको बहुत हौसला होगा विद द इंक्लूजन। पाकिस्तान अब लीड कर रहा है, इसका मतलब ये है वी आर लीडिंग द इस्लामिक वर्ल्ड, द ओनली न्यूक्लियर पावर। तो पाकिस्तान के रेलेवेंस देखे मार्के हक और बुनियाद मरसूस ने एस्टेब्लिश किया, जो आज इसका हमें समर मिल रहा है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, पाकिस्तान सऊदी दिफाई मुआहदे के नतीजे में अब इस खित्ते में अगर हम बात करें एनर्जी कॉरिडोर्स की या समंदरी रास्तों की हिफाजत की, तो वो किस तरह मुमकिन हो सकेगी? आपकी मुझे आवाज साफ नहीं है कि अगर काइंडली दोबारा। ब्रिगेडियर साहब, पाकिस्तान सऊदी दिफाई मुआहदे के नतीजे में अब इस पूरे खित्ते में एनर्जी कॉरिडोर्स और समंदरी रास्तों की हिफाजत की अगर बात की जाए तो आपको क्या लगता है वो किस तरह मुमकिन हो सकेगी? जी हाँ, देखिए मेरे ख्याल में बहुत इम्पोर्टेंट है, और इससे आप देखें कि सऊदी अरब वैसे भी आप देखें बहुत इम्पोर्टेंट मुल्क है इस्लामिक उम्मा के अंदर, मिडिल ईस्ट में हो या गल्फ कंट्रीज में हो या इन्फ्लुएंस हो सेंट्रल एशिया में, अफगानिस्तान में। अब एनर्जी कॉरिडोर की जब भी हम बात करते हैं, चाहे वो पर्शियन गल्फ में हो या अरेबियन सी के थ्रू हो या हमारी कनेक्टिविटी हो विद सेंट्रल एशिया थ्रू अफगानिस्तान, ये अब मुमकिन होगा क्योंकि सऊदी का क्लाउड है, सऊदी का इन्फ्लुएंस है, तो ये भी चीजें पॉसिबल होंगी। तो मेरे ख्याल में इसलिए मैं कहता हूँ ये एक इनकलाबी है, और इससे खित्ते की सूरत हाल यकीनन देखें एकदम डायनेमिक्स विल चेंज। हमें ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान ने भी ज्वाइन किया है। ब्रिगेडियर साहब, इसमें यकीनी तौर पे पाक फौज को भी बड़ा क्रेडिट दिया जा रहा है इस पूरे दिफाई मुआहिदे के अंदर। जी हाँ, देखें इसमें जो कलीदी किरदार है वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का है। अगर आपको याद हो कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जो मिलिट्री डिप्लोमेसी, देखें हमेशा जब भी मिलिट्री डिप्लोमेसी होती है वो कंटिन्यू रहती है, गवर्नमेंट चेंज होती रहती है लेकिन मिलिट्री टू मिलिट्री रिलेशन इंटैक्ट रहते हैं। जिस तरीके से हमारे यूनाइटेड स्टेट के साथ या सेंटकॉम के साथ हमारे ताल्लुकात रहे हैं
اور جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ جنرل کوریلا جس طرح انہیں سینٹ کمیٹی کے سامنے فارمر جو کمانڈر سے پیش ہوئے تو ہی سیڈ کہ پاکستان از اے فینامینل پارٹنر. تو اس کے علاوہ دیکھیں فیلڈ مارشل کی جو ملاقات جون میں ہوئی پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ اور پھر اس کے وہ دیکھیں نا جب آپ بہادری دکھاتے ہیں جب آپ جیتتے ہیں اور اپنا آپ کو منوا لیتے ہیں آپ کو اپنا ریلیونس اسٹیبلش کرتے ہیں تو پھر انٹرنیشنل کمیونٹی آپ کو اس طرح عزت و احترام دیتی ہے. تو سملرلی سعودی عرب کے ساتھ تو ہمارا بڑے ایک ہسٹورک تعلقات ہیں رائٹ فرام 1947 سے جب سے ہم آزاد ہوئے ہیں اور 1981 میں ایک انڈرسٹینڈنگ ہماری آلریڈی ان کے ساتھ چل رہی تھی. لیکن اب جو موجودہ جو ایگریمنٹ ہوا ہے اس میں ان کا بڑا کلیدی کردار ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر کا. اور دیکھیں اس سے میرے خیال میں تاریخی اور ایک سنگ میل میں کہہ سکتا ہوں اور اٹ از اے سارٹ آف اے ریولوشنری ایگریمنٹ ہے اور غیر معمولی ہے. اور خطے کے اندر دنیا کے اندر آپ دیکھیں کہ اسرائیل میں وقت تھلتلی مچی ہوگی, انڈیا میں رات کو لوگوں کو نیند نہیں آئے گی. اگلے آپ دیکھیں گے جس طرح کے وہاں سے ابھی اس پہ بحث مباحثے سٹارٹ ہوں گے. سو پاکستان کی اسٹرینتھ بڑھ گئی ہے. پاکستان کنونشنلی انہوں نے اپنا آپ کو ثابت کیا اور جس طریقے سے ہم اپنی جس طریقے ڈیلیور کیا ہے مارکے حق میں بنیاد مرسوس میں. اب سعودی جب آپ کے ساتھ ہوں گے آپ کی اکنامک ریوائول ہوگی, آپ کی جو سپورٹ ہوگی. آپ دیکھیں اس وقت سعودی کے پاس لیٹسٹ ایئر کرافٹس ہیں. جس طرح آج پرائم منسٹر گئے تھے 15 نے ان کو اسکارٹ کیا, ان کے بعد لیٹسٹ ایئر ڈیفینس سسٹم ہے. تو یہ چیزیں کل پاکستان کے اس مدد کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اسی طرح ہم سعودی کی مدد کے لیے کھڑے ہوں گے. تو دیٹ از دی میٹر جو اس سے آپ دیکھ لیں کہ اس سے ایک میسج جائے گا کہ ہم خطے میں بھی امن چاہتے ہیں, مڈل ایسٹ میں بھی امن چاہتے ہیں, دنیا میں عالمی امن کے لیے بھی اپنا کردار ہم ادا کرنا چاہتے ہیں, بٹ ناٹ ایٹ دی کاسٹ آف سورینٹی اینڈ ٹیریٹوریل انٹیگریٹی آف پاکستان نو سعودی عرب. تو ایک اچھا میسج گیا ہے مسلم ممالک میں, ان کو بہت اعتماد ہوگا, ان کو بہت حوصلہ ہوگا. ود دی انکلوژن پاکستان اب لیڈ کر رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے وی آر لیڈنگ دی اسلامک ورلڈ دی اونلی نیوکلیئر پاور. تو پاکستان کے ریلیونس دیکھیں مارکے حق اور بنیاد مرسوس نے اسٹیبلش کیا جو آج اس کا ہمیں ثمر مل رہا ہے. اچھا بریگیڈیئر صاحب, پاکستان سعودی دفاعی معاہدے کے نتیجے میں اب اس خطے میں اگر ہم بات کریں انرجی کوریڈورز کی یا سمندری راستوں کی حفاظت کی تو وہ کس طرح ممکن ہو سکے گی؟ آپ کی مجھے آواز صاف نہیں ہے کہ اگر کائنڈلی دوبارہ. بریگیڈیئر صاحب, پاکستان سعودی دفاعی معاہدے کے نتیجے میں اب اس پورے خطے میں انرجی کوریڈورز اور سمندری راستوں کی حفاظت کی اگر بات کی جائے تو آپ کو کیا لگتا ہے وہ کس طرح ممکن ہو سکے گی؟ جی ہاں, دیکھیں میرے خیال میں بہت امپورٹنٹ ہے اور اس سے آپ دیکھیں کہ سعودی عرب ویسے بھی آپ دیکھیں بہت امپورٹنٹ ملک ہے اسلامک امہ کے اندر, مڈل ایسٹ میں ہو یا گلف کنٹریز میں ہو یا انفلوئنس ہو سینٹرل ایشیا میں, افغانستان میں. اب انرجی کوریڈور کی جب بھی ہم بات کرتے ہیں چاہے وہ پرشین گلف میں ہو یا عربین سی کے تھرو ہو یا ہماری کنیکٹیوٹی ہو ود سینٹرل ایشیا تھرو افغانستان, یہ اب ممکن ہوگا کیونکہ سعودیز کا کلاؤڈ ہے, سعودیز کا